जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी मैं इंडिया से बोल रहा हूँ, मोहम्मद अख्तर हुसैन। माशाल्लाह। जी मुफ्ती साहब, एक ख्वाब देखा था मैंने 25 अक्टूबर की रात को देखा था, इतवार की रात 2:30 बजे के करीब मेरी आंख लगी और मैं एक जो है सुनसान इलाके की तरफ जा रहा हूँ और मेरे साथ एक आदमी और है, काला सुशिया सा करके, उसके सर पे एक काली बहुत बड़ी पगड़ी है और मैं देख रहा हूँ कि जब मैं थोड़ी देर निकला तो आप मेरे आगे आगे चल रहे हैं, मैं आपके पीछे चल रहा हूँ और वो शख्स मेरे पीछे चल रहा है साथ में। तो देख रहा हूँ कि उन्होंने अपने सर पे से पगड़ी उतार करके मेरे सर पे रखा है और आप भी मेरे सर पे हाथ रख रहे हैं। और जैसे मैं पूरब की तरफ देख रहा हूँ तो सूफी तारिक अहमद, जो पाकिस्तान के एक बुजुर्ग हैं, आमिल कामिल, उनका नाम बहुत फेमस है आज की डेट पे, तो वो देख रहा हूँ, उनके आंखों में से आंसू और मेरे आंखों में से आंसू निकल रहा है और मैं ये देख रहा हूँ कि सभी लोग मेरे सर पे हाथ रख रहे हैं और वो नहीं रख रहे हैं। तो मैं इस तरीके से दिल में सोच रहा हूँ और फिर उसके बाद तमाम लोगों ने मेरे सर पे हाथ रखा, बहुत शोर शराबा है, लेकिन सिर्फ दो आदमी नजर आ रहे हैं। एक आप नजर आ रहे हैं मुझे, एक जो मेरे साथ है वो है, और एक वो सामने वाले सूफी तारिक साहब। और उसके बाद हजरत सबने सर पे हाथ रखा, वो पगड़ी वाले भी, फिर जब मैं वापस लौटने लगा तो वो भी चले गए। ये नहीं पता कि वो पगड़ी वाले साहब कौन थे जिन्होंने मेरे सर पे हाथ रखा था। और उसके बाद आप भी जो है मुझे रुखसत करें और मेरी आंख खुल गई तो मैंने टाइम देखा, 2:45 बज रहे थे और पीर की सोच की बात है ये ख्वाब की ताबीर मालूम करना। माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अख्तर हुसैन साहब, आप इंडिया से कॉल कर रहे हैं, तो माशाल्लाह जो है बड़ा खूबसूरत ख्वाब आपने देखा। ख्वाब के अंदर जो है वो मुझे नाकारा के साथ साथ आपने और बुज़ुर्गों को भी देखा, सूफ़ी तारिक साहब को भी देखा और दीगर जो है हज़रात को भी देखा। इसका मतलब ये है, और फिर जिस तरीक़े से वो पगड़ी आपके सर पे रखी गई और फिर मैंने भी आपके सर पे हाथ रखा, इसका मतलब ये कि आपको इंशाअल्लाह इज़्ज़त और आफ़ियत मिलेगी और दीन की खिदमत और दावत का मौका मिलेगा और हमारा फैज़ आपको पहुँचेगा और हमारी दुआओं से इंशाअल्लाह आप मज़ीद तरक्की करेंगे। और आपकी आंखों से आंसू होने का मतलब ये है इंशाअल्लाह शुक्र की आपको तौफीक होगी, शुक्र की तौफीक होगी। और सूफ़ी तारिक साहब की भी आंखों में आंसू हैं, मतलब उनके वो आंसू रशक के आंसू हैं, गोया कि वो आपकी इस इज़्ज़त और मर्तबे पर रशक कर रहे हैं, रशक कर रहे हैं कि आपको जो है बुज़ुर्गों की तरफ से एज़ाज़ नसीब हो रहा है। बहुत मुबारक है। अल्लाह तबारक व तआला लतीफ़ा गैबी के ज़रिए से आपके सर पे पगड़ी रखवाई और फिर ये कि मैंने भी आपके सर पे हाथ रखा और फिर रुख़सत कर दिया। तो मतलब ये है कि आप जो है वो शुक्र नेमत आपको नसीब होगा और आपको मेरे फ़ुयूज़ व बरक़ात से भी फ़ायदा पहुँचेगा। और सूफ़ी तारिक साहब ने आपकी जो है वो भी रो रहे हैं, इसका मतलब है कि वो रशक के आंसू हैं और उनका आपके सर पे जो है हाथ ना रखना या ये कि पगड़ी ना रखना, इसका मतलब ये है कि मतलब वो रशक के आंसू और आपकी ज़ात पे और इज़्ज़त पे रशक कर रहे हैं, वो उसमें मसरूफ़ हैं, लेकिन उनकी रूहानी तवज्जुहात आपको नसीब हो रही हैं। अल्लाह ताला आपको बरकत अता फ़रमाएगा। मैं भी दिल से दुआ करता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। हज़रत रज़ी अहमद बात कर रहा हूँ न्यूयॉर्क से। कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। हज़रत पहले तो आपका बहुत शुक्रिया जो आप प्रोग्राम कर रहे हैं हम लोगों के लिए, तो ये बड़ा अच्छा होता है कि हम मसाइल भी पूछ सकते हैं आपसे और जो ख्वाब हैं वो भी, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हज़रत एक सवाल ये था कि हम लोग जो कसर नमाज कसर पढ़ते हैं तो उसके लिए कितने माइल्स पे जाके पढ़ी जाए? या तो सिटी चेंज कर लेंगे तब हम कसर की नमाज पढ़ेंगे या माइलेज पे? एक सवाल ये। दूसरा सवाल ये है कि हज़रत अगर कसर की, जैसे हम कसर पढ़ते हैं जिस जगह पे हमारी कसर होती है उस जगह कसर पढ़ना यानी फ़र्ज यानी लाजमी होती है, और अगर ना पढ़े यानी एक ऑप्शन होता है कि भाई पढ़े ना पढ़े, और अगर ना पढ़े तो उसके लिए क्या है, यानी हमें लाजमी पढ़नी है या नहीं पढ़नी होगी? ज़रा इसकी हज़रत रहनुमाई फरमा देगा। बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह माशाल्लाह। रज़ी अहमद न्यूयॉर्क से कॉल कर रहे हैं। आपकी मोहब्बत को अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाए और आप हमारे प्रोग्रामों को अप्रीशिएट कर रहे हैं। अल्लाह ताला बेहतरीन बदला हमें भी अता फ़रमाए और हमारे ज़रिए से आपको भी नफ़ा पहुँचता रहे। जहाँ तक पहले सवाल का ताल्लुक़ है तो उसके लिए डेस्टिनेशन है जहाँ आप जा रहे हैं, आपका अपना जो इलाका है उससे निकल से कि वो डेस्टिनेशन 48 माइल पर, अगर 48 माइल पर है तो फिर आप इस पूरे सफ़र के दौरान में आप मुसाफिर कसर करेंगे। या किलोमीटर्स अगर हैं तो 72 किलोमीटर, तो 72 किलोमीटर के ऊपर अगर वो डेस्टिनेशन और आपने अपने इलाके से निकले हैं, और बस इलाके से मुराद ये यहाँ आप न्यूयॉर्क के चुके तो लिहाजा उसको यहाँ यूँ समझें जैसे हमारे न्यूयॉर्क के 5 बोरो हैं। क्वींस बोरो है, ब्रुकलिन बोरो है, स्टेटन आइलैंड बोरो है, ब्रॉन्क्स बोरो है, ठीक है ना, तो मैनहट्टन बोरो, तो ये 5 बोरोज़ हैं। उस बोरो से जब आप निकलेंगे
उसकी हदबंदी जब आप निकले वहाँ से आप काउंट करेंगे कि वो डेस्टिनेशन 48 माइल पे है या नहीं। अगर 48 माइल पे है तो इस पूरे सफ़र के अंदर आप मुसाफिर हैं और आप कसर करेंगे। ठीक है, तो ये क्योंकि पहले किताबों के अंदर आप तो ये मिलता है जब आबादी से निकल के आप जब आगे जाते हैं, तो आजकल तो हर जगह आबादी आबादी है। अब आप कहाँ तक चले जाएं, आबादी आबादी में जाएंगे तो फैसला कैसे करें उस आबादी को। उलमा ने आज ये क्या कि उसका अब ये जैसे क्वींस बोरो बना दिया, लिहाजा इस बोरो से अब आप निकलेंगे, अब आप अपने सफ़र को काउंट करें। वरना खुद क्वींस के अंदर ही एक कोने से दूसरे कोने में जाएं, हो सकता है कि वो 48 माइल हो, लेकिन आप उसमें कसर नहीं कर सकते। ये ज़हन में रखें। इसी तरीके से आप जो भी सफ़र करेंगे, तो मैं लॉन्ग आइलैंड है, अब लॉन्ग आइलैंड में आए, अब जैसे आप लॉन्ग आइलैंड से निकले हैं, अब आपका जो है वो सफ़र शुरू होगा और वो 48 माइल या 72 किलोमीटर होना चाहिए। फिर आप उसके मुताबिक कसर कर सकते हैं। फिर उस डेस्टिनेशन में जब पहुँच गए, अब वहाँ पर अगर आपके रहने की नीयत जो 15 दिन की है, 15 डेज़ आप ठहरना है, फिर आप मुकीम हो गए, मुसाफिर नहीं रहे, अब वहाँ पूरी नमाज़ पढ़ेंगे। लेकिन अगर 15 डेज से कम यानी 14 दिन आपने रहने की नीयत है, 2 दिन की है, 3 दिन, तो गोया कि 15 दिन से कम रहने की वहाँ नीयत है, तो फिर भी आप कसर करेंगे, यानी अकेले अगर नमाज़ पढ़ेंगे। लेकिन वहाँ अगर लोकल मस्जिद में इमाम के पीछे पढ़ेंगे तो फिर तो इमाम के पीछे पूरी नमाज़ पढ़ेंगे जैसे इमाम पढ़ाएगा। तो ये इसका जवाब तो ये है। और जो दूसरा सवाल है उसमें ये कसर करने में ऑप्शन नहीं है। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के मसलक के मुताबिक फ़िक़्ह हनफ़ी में कोई ऑप्शन नहीं है, आपको कसर करनी ही करनी है, यानी कसर करना वाजिब है। कसर करना वाजिब है क्योंकि कसर ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कि इनाम और तोहफ़ा है हमारे लिए। लिहाजा अल्लाह की इस हदी और तोहफ़े को कबूल ना करना ये गोया कि गुनाह की बात है। लिहाजा इसलिए जो है इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का फ़तवा यही है कि आप कसर लाजमी करेंगे। लिहाजा ऐसा डेस्टिनेशन आ गया तो आप ये नहीं कहें कि चलो यार मैं 4 पढ़ ले तो कोई बात नहीं, आपको 2 ही पढ़नी होगी, 2 ही पढ़नी होगी, आपको 4 करने की इजाज़त नहीं है। इसलिए अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला की रिवायत है कि ये कसर जो है ये मुसफ़र के अंदर ये अल्लाह का एक तोहफ़ा और इनाम है, लिहाजा उसको कबूल करना चाहिए। और उसको कबूल ना करना तो गोया कि एक तरह की जो है ना वो गुनाह की बात है। गोया कि अल्लाह तबारक व तआला को तोहफ़े को कबूल कोई ना करे, आप खुद अंदाज़ा लगाए कि उसकी क्या हैसियत और स्टेटस बनेगा। इसलिए फ़िक़्ह हनफ़ी के मुताबिक यही हुक्म है, लिहाजा कसर करना वाजिब होगा और वो ज़रूरी है। जी हेलो अस्सलाम वालेकुम हज़रत जी। अल्लाह वालेकुम ताला सलाम। आपकी उम्र में फरमाए। आमीन आमीन अल्लाह ताला आपकी पैगाम हक़ को सारे आलम में आम फरमाए। आमीन। हज़रत जी मेरे 2 सवाल थे कि हमने घर के लिए आपसे वजीफ़ा लिया था वज़ुहा का, उसके बाद सूरह कहफ का। हज़रत जी हमारा घर बिक नहीं रहा है और इसके लिए कुछ वजीफ़ा बता दीजिए। और एक दूसरा सवाल था कि मेरा हज़रत जी जो जादू करते हैं किसी पर, तो ये आमिलीन हज़रात जो रुक़िया के ज़रिए इलाज करते हैं हज़रत जी, तो उनको तावीज़ात देते जलाने के लिए, वो बोलते हैं क्या तुम्हें जिसने जादू करा उन तावीज़ात में जलते हुए आपको खुद नज़र आ जाएंगे जिसने जादू किया आपको। तो हज़रत जी वो सही बात होती है और मतलब जो दिखता है वही सही रहता है क्या, उसने ही क्या होता है जादू, ये बता दीजिए हमें। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आपकी मोहब्बत का शुक्रिया और आपकी दुआएं अल्लाह ताला हमारे हक़ में कबूल व मंजूर फरमाए। तो जहाँ तक जो है वो पहले सवाल का ताल्लुक़ है कि घर बिक नहीं रहा, उसके बिकने के लिए तो और दुआएं आपने पढ़ी हैं, अभी तक बिका नहीं है। अब नोट कर लें, या फ़त्ताहु या बासितु, या फ़त्ताहु या बासितु, ये 101 मरतबा आपने 2 नमाज़ों के बाद पढ़ना है। कोई भी 2 नमाज़ें मुतय्यन कर लें, फ़जर असर कर लें या ज़ोहर और इशा कर लें, कोई भी 2 नमाज़ें मुतय्यन कर लें। उसके बाद ये पढ़ें वलाखी 11 मरतबा दुरूद शरीफ, ये पढ़ के दुआ करें और 41 डेज़ की नीयत करें। इंशाअल्लाह नफ़े के साथ जो है आपका जो है वो घर बिक जाएगा और आसानी हो जाएगी। और दूसरा जो सवाल किया जादू के हवाले से, आमिलीन तावीज़ देते जलाने के लिए, तो ज़ाहिर है कि आमिलीन जो है जो भी दीनदार आमिल है जो खिलाफ शरीयत किसी किस्म का इलाज नहीं करते और जो वो शरीयत के मुताबिक इलाज मुआलजा करते हैं, तो ज़ाहिर है कि वो बिल्कुल दुरुस्त है। आप जो वो तावीज़ जब जलाएँगे तो जलाने से ज़ाहिर है कि जो गंदे बुरे असरात जो भी होंगे वो असरात टूटते हैं। अपना अपना तरीक़ा है, कोई पिलाने के देता है, कोई जलाने के देता है, पिलाने जलाने के दोनों के देता है। हर तरह के तरीक़ेकार हैं, लेकिन यह है कि वह आमिल मुस्तनद अगर है तो और किसी किस्म के शिरकिया कोई तावीज़ या शिरकिया किसी किस्म के कोई ढकोसले नहीं हैं,
تو بالکل اب وہ علاج کر سکتے ہیں، اور ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ دکھا بھی دے کہ یہ جادو جل رہا ہے، یہ تعویذ جل رہے ہیں، لہذا آپ کا جادو آپ سے رفع ہو رہا ہے، پاسبل ہے، ایسی چیز ہو سکتی ہیں، تو بالکل اس کو فالو کیا جا سکتا ہے۔ جی السلام علیکم، مجنو بول رہا ہوں انڈیا سے۔ جی وعلیکم السلام، حضرت ماشاء میری اللہ۔ امی نے خواب دیکھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بال بہت کم ہیں، لیکن لمبے لمبے، اتنے کم ہیں کہ گنا جا سکتا ہے، لیکن بہت بکھرا ہوا ہے۔ اور میری بیٹی نے خواب دیکھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمین کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، بہت ہی غمگین ہے اور بہت ہی فکر مند ہے، اور ایک کمبل اوڑے ہوئے ہیں۔ اور حضرت ہمارے یہاں پہ بڑا ایک انٹرسٹنگ اور کروشیل الیکشن ہونے والا ہے صبح میں، سب سے بڑا جو صبح ہے اس میں بی جے پی ہر مرتبہ جیتتی ہے، لیکن میں نے اس مرتبہ دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں، اور اس کے بعد بی جے پی کا جو اگینسٹ میں کھڑا ہوا ہے جو کینڈیڈیٹ ہے، اس کے میں نے دیکھا ہاتھ کو اوپر کرتے ہوئے جیسے جیتنے کا ایک آثار کی طرح کرتے ہیں لوگ۔ حضرت اس کی تعبیر برائے مہربانی بیان فرمائیے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ مجنو جی انڈیا سے کال کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی محبت کو قبول و منظور فرمائے، آپ ہمارے پروگراموں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کا پورا صحیح نفع آپ کو پہنچائے۔ جہاں تک آپ کی والدہ کے خواب کا تعلق ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ کے لمبے لمبے بال ہیں لیکن بال ہلکے ہیں اور ایسا لگتا ہے کہ وہ گنے جا سکتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ کی والدہ کو کوئی کسی قسم کی کوئی پریشانی، کوئی لاحق ہے، کوئی کام رکا ہوا ہے، کوئی مشکل ہے، تو ان کی پریشانی دور ہو جائے گی، اور جو بھی ان کی مشکل ہے وہ رفع ہو جائے گی، اور ان کے لیے آسانی پیدا ہو جائے گی ان معاملات میں، تو ان کے لیے اچھی بشارت ہے۔ اور دوسرا جو ہے بیٹی نے خواب دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غمزدہ دیکھا، غمگین دیکھا ہے، اس کا مطلب ہے کہ انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے جو ہے وہ اسلام کا پرچم بلند ہوگا اور دین متین جو ہے وہ حاوی ہوگا، کیونکہ آپ کا غم جو ہے وہ اللہ کو گوارا نہیں ہے، اور آپ کا امت اور دین کے لیے ہوتا ہے، تو دین کے لیے اور امت دین کے لیے آپ کا غم ہے، تو بس آپ کا غم جو ہے انشاءاللہ یہ اس دین اسلام کی سربلندی اور جو ہے دین متین کی جو ہے انشاءاللہ غلبے کا باعث بنے گا۔ تو گویا کہ یہ بھی ایک طرح سے بشارت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ متفکر ہے اس معاملے میں، انشاءاللہ خاص طور پہ ہندوستان کی سرزمین میں اسلام کا پرچم بلند ہوگا۔ اور تیسرا جو آپ نے جو دیکھا کہ جو وہ بی جے پی کے حوالے سے جو دیکھا ہے، اس کا مطلب یہ کہ وہ اس بڑے صوبے کے اندر بی جے پی کو شکست ہوگی، اور وہ انشاءاللہ وہاں پر بھی جو ہے جو بھی جو ایسے دوسری پارٹی والے کہ جو اسلام کے ایسے دشمن نہیں ہیں کہ جیسے کہ یہ بی جے پی والے ہیں، تو ان کو فتح نصیب ہوگی، اور بی جے پی کا جو کینڈیڈیٹ انشاءاللہ جو ہے وہ شکست سے دوچار ہوگا۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین وقت ہوا بریک کا، بریک بھی جانے سے پہلے جی السلام علیکم، السلام۔ اویس بات کر رہا ہوں حضرت، خیریت سے؟ جی الحمدللہ بالکل ٹھیک ہے ماشاءاللہ۔ جی اچھا، وہ آپ کے پروگرام کا بےحد انتظار تھا، اور دوسرا یہ کہ انشاءاللہ آج پورا دیکھنے کا ارادہ، ویسے بھی پورا ہی دیکھتا ہوں کیونکہ کل چھٹی ہے، آرام سے اٹھیں گے۔ اچھا، میرا ایک سوال یہ تھا کہ حضرت جیسے میں معمولات کر رہا ہوں اور دوسرے جو میں کیفیت وغیرہ بتاتا ہوں آپ کو، تو ایک انجانا سا ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ نفس و شیطان اور دوسرا جو ہے حاسدین وغیرہ نظر نہ لگا دے، تو اللہ سے بھی دعا کرتا ہوں کہ بھائی نظر نہ لگے، اور اس بارے میں رہنمائی فرما دیں، اور آپ سے دعاؤں کی درخواست۔ جی بہت شکریہ ماشاءاللہ۔ ویس صاحب کراچی پاکستان سے کال کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے، اور باقی آپ رات گئے تک آپ حضرات جو پاکستان میں، انڈیا میں، بنگلہ دیش میں پروگرام کے لیے بیٹھے رہتے ہیں، تو یہ واقعی مجھے بہت آپ حضرات کی قدر ہے، میں دل سے قدر کرتا ہوں آپ کی اس محبت کی، اللہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے۔ اور باقی یہ ہے کہ اپنے پیر و مرشد کو انفارم کرنا، پیر و مرشد کو بتانا، یہ ریاکاری نہیں ہوتا، یہ ریا نہیں ہے، اور پیر مرشد کو جب بتا دیا انشاءاللہ جو ہے وہ چونکہ دعا کرتا ہے، توجہ کرتا ہے، تو انشاءاللہ آپ جو ہے وہ ریا سے بچتے رہیں گے، اور یہ آپ کے سارے معاملات رضا بنیں گے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے رضا کے لیے ہوں گے، گویا کہ مخلوق کو دکھانے کی ریا کے لیے نہیں ہوں گے۔ تو اس میں جو ہے باقی ڈرتے رہیں تو ضروری ہے کہ انسان ڈرتا رہے، اسے بزرگ کہتے ہیں کہ کرتے رہو ڈرتے رہو، تو ڈرتے رہو کہ پتہ نہیں اللہ کے یہاں شرف قبول ہوگا یا نہیں، اور یہ جو ہے ریاکاری نہ ہو جائے، ریا نہ ہو جائے، اللہ کے یہاں جو ہے دھتکار نہ دیے جائیں، تو ڈرتے بھی رہو، لیکن یہ کہ عمل کرتے رہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ڈرنے والوں کو پسند کرتا ہے، انسان جتنا عاجز رہتا ہے اتنا اللہ کے یہاں شرف قبول پاتا ہے۔ جی جی السلام علیکم، وعلیکم السلام۔ میں انڈیا سے بول رہا ہوں، محمد ذکاء اللہ۔
میں نے 10-12 دن پہلے کم و بیش 2 خواب دیکھے تھے ایک ہی رات میں. اس میں سے ایک خواب میں نے دیکھا تھا کہ میں ہوں اور میرے ساتھ میرے گھر کے بھی کچھ لوگ ہیں اور ہم لوگ کہیں جا رہے ہیں, اور پھر دیکھتے کہ ہم ایک جگہ پر کھڑے ہوئے ہیں اور شاید ٹرین آنے والی ہے یا کیا وہاں پر, اور پھر مجھے ایسا لگتا ہے کہ کچھ لوگ بول رہے ہیں کہ یہاں سے تھوڑا ہٹ جانے کے لیے, تو پھر وہاں سے ہم لوگ ہٹ جاتے ہیں. پھر اسی طرف دیکھتے ہیں تو وہاں پر کا زمین تھوڑا دوسرے طرح کا لگتا ہے, پہلے سے تھوڑا الگ لگتا ہے. اس کے بعد پھر مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں چپل نہیں پہنا ہوں, اور میرے ساتھ ایک اور آدمی ہے جو وہ بھی چپل نہیں پہنے, اور لوگ راستے میں جا رہے ہوتے ہیں تو تھوڑا کیچڑ لگ جاتا ہے. تو پھر اس کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ ایک مسجد ہے, ہم لوگ اس مسجد میں گئے, اور پھر مسجد میں جانے کے بعد مجھے ایک لمحے کے لیے ایسا لگتا ہے کہ بس بندی ہو رہی ہے. اس کے بعد پھر میں نکلتا ہوں مسجد سے باہر, اور میرے ساتھ میرا چچیرا بھائی بھی رہتا ہے. تو میرے دل میں بات رہتی ہے کہ یہاں پر واش روم کدھر ہے, بیت الخلاء کدھر ہے یہاں پر, تو وہاں جانا ہے. تو پھر اس کے بعد چلتے چلتے ایک جگہ ملتا ہے, وہاں پر 2-3 بیت الخلاء رہتا ہے. اس کے بعد پھر مجھے لگتا ہے کہ اور کہیں دوسری جگہ اچھا بیت الخلاء ہے شاید, ہم کھوجتے ہیں. اس کے بعد پھر میں دیکھتا ہوں کہ میں ایک جگہ پر ہوں اور ایک چھوٹا سا کمرہ شاید ہے, اور اس کا جو ڈور ہے وہ لکڑی کا ہے, اور میں جیسے اس ڈور کو کھولتا ہوں تو ایک وہاں مزار دکھائی دیتا ہے, اور وہ مزار تھوڑا اونچا رہتا ہے, اور اس مزار میں پھر چادر گرین کلر کا چادر چڑھا رہتا ہے. تو پھر میرے دل میں بات آتی ہے کہ یہ جو مزار ہے یہ خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے. اور پھر مزار سے تھوڑی دوری پر دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور ایک آدمی ہے جو کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں, اور پھر وہ تھوڑا زور زور سے کچھ پڑھ رہے ہیں. تو مجھے میرے دل میں یہ بات آتی ہے کہ یہ جو پڑھ رہے ہیں خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی ایصال ثواب کے لیے یہ پڑھ رہے ہیں. یہ خواب اللہ انڈراب ہوگی غالباً. ماشاء اللہ بہت خوبصورت اور طویل خواب آپ نے دیکھا ہے, اور خواب بہت مبارک ہے, آپ کے لیے بڑے اچھے اشارے اور بشارات ہیں. خاص طور پہ اگر آپ دیندار ہیں, نماز تلاوت کا اہتمام کرتے ہیں, تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو ولایت و معرفت عطا فرما دیں گے. آپ جو ہے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو اصحار ثواب کریں. موقع ہو تو ان کے جو مرکز شریف پہ جائیں اور وہاں پر مراقب بھی ہوں, اور جو کسب فیض کی کوشش کریں, اور جو وہاں سے جو روحانی فیض لیں ان کو اصحار ثواب بھی کریں. تو یہ موقع ہو تو یہ بھی کریں, اور اس کے علاوہ اپنی نیک اعمال اور پابندی اور تقوی عبادت میں لگے رہیں. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو جو ہے وہ دل کا غنا اور زہد عطا فرما دیں گے, اور انشاءاللہ آپ جو ہے اللہ تبارک و تعالی کے ولیوں میں, نیک بندوں میں شامل ہو سکیں گے. اس انداز سے آپ کریں, بہت مبارک ہے, میں بھی دعا کرتا ہوں. جی بتائیے. ہلو, السلام علیکم حضرت جی. وعلیکم السلام. ہم انڈیا سے محمد جمشید عالم آپ کی مرید بات کر رہے ہیں حضرت جی. جی ماشاء خیریت سے اللہ, ہیں جی بالکل صحیح, ماشاء اللہ. حضرت جی, آپ کو اللہ تعالیٰ برکت دے, صحت تندرستی دے. حضرت جی میرا سوال یہ ہے حضرت جی کہ میں وسوسے سے بہت پریشان رہتا ہوں حضرت جی. نماز میں دن مطلب صبح شام بہت برا اور ایسا خیال آتا ہے حضرت جی کہ ایک دم پریشان رہتے ہیں وسوسے سے, الٹا سیدھا مطلب سوچ آتا ہے حضرت جی. چاہتے ہیں کہ مطلب اللہ کے ادھر خوب قدم بڑھائے حضرت جی, لیکن ایسا وسوسہ آتا ہے حضرت جی کہ پریشان رہتے ہیں حضرت جی. اور دوسرا حضرت جی کہ میری آنکھوں کی بینائی کا بہت مسئلہ ہے حضرت جی. آپ سے وظیفہ بھی پوچھے ہیں, پڑھ رہے ہیں حضرت جی, تو میری آنکھوں کی روشنی کے لیے, صحت تندرستی کے لیے دعا فرما دیجیے حضرت جی. ٹھیک ہے, ماشاء اللہ, بہت شکریہ. جب مشہد عالم میڈیا سے کال کر رہے ہیں تو ماشاء اللہ جو ہے تو آپ کی آنکھوں کا بھی مسئلہ ہے, آنکھوں کی بینائی جو ہے درست نہیں ہو رہی. اس کے لیے میں نے جو عمل بتایا وہ بھی جاری رکھیں, اور 9 مرتبہ 9 ٹائم سورہ قریش پڑھیں. سورہ قریش پڑھیں, شروع میں 1 مرتبہ بسم اللہ پڑھ لیں, پھر ہر مرتبہ بسم اللہ ضروری نہیں ہے, تو سورہ قریش 9 مرتبہ پڑھ کے یہ انگلیوں کے پوروں پہ دم کریں, دم کر کے آنکھوں پہ پھیر لیا کریں. تو گویا اس طریقے سے جو ہے وہ آپ جو آنکھوں کے حوالے سے سورہ قریش پڑھتے رہیں, اور یہ 41 ڈیز آپ عمل کریں, 41 ڈیز کریں. انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے جو ہے آپ کو فائدہ ہوگا, اور آنکھوں کی جو بھی بینائی ہے اس کی روشنی بڑھ جائے گی. میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں. جی بتائیے. ہیلو. ہاں بتائیے. ہیلو جی, السلام علیکم حضرت جی. السلام. سب سے پہلے تو آپ کے پروگرام کی بہت تعریف کرنی تھی, بہت فائدہ ہوتا ہے آپ کے وظیفوں سے. میرے 2 چھوٹے سے کوشچنس ہیں. ایک تو مجھے یہ پوچھنا ہے کہ آپ انزائٹی کے لیے کچھ بتا دیں جس سے بہت پریشانی گھبراہٹ ہوتی ہے تو وہ دل نارمل ہو جائے اور ختم ہو جائے گا انزائٹی. اور دوسرا, اچھا
जी लाइन ड्रॉप हो गई। तो माशाल्लाह आपको एंजाइटी के लिए अमल बताना है। इससे पहले जो है जमशेद आलम की कॉल आई थी, उन्होंने पूछा था कि वसवसे बहुत आते हैं, वसवसे से बचने के लिए, या तो उनको वसवसों से बचने के लिए और आपकी एंजाइटी के लिए आप नोट कर लें सूरत मोमिनून आयत नंबर 97-98। सूरत मोमिनून आयत नंबर 97-98 यूँ पढ़नी है, रब्बी आऊज़ बिका मिन हमाज़ाति शयातीनी व आऊज़ बिका रब्बी अन याहज़ुरून। तो यह आपने जो है सुबह शाम 11-11 मरतबा पढ़ के अपने ऊपर दम करना है। तो सोने से पहले पढ़ के दम कर लिया और सुबह में पढ़ के जो अपने ऊपर दम कर लिया, इंशाल्लाह इससे जो आपको एंजाइटी नहीं होगी। और इसी तरीके से जमशेद आलम साहब का सवाल था कि वसवसे, तो वसवसे भी नहीं आएंगे, हर तरह हिफाजत होगी। और ये 21 डेज़ आप ये अमल कर लें, इंशाल्लाह आपको हर तरह कामयाबी होगी और कोई नज़र वज़र भी नहीं लगेगी। जी हाँ बताइए। अस्सलाम वालेकुम हजरत जी, अल्लाह वालेकुम आपकी उम्र में बरकत अता फरमाए। हजरत जी मैंने ख्वाब में देखा कि मेरे भाई पागल हो गए हैं और मैं उनसे कह रही हूँ कि तुम अपने मामियों के पास क्यों खाना खाते थे, इसी वजह से तुम्हारी ऐसी हालत हुई है। और हजरत जी दूसरा ख्वाब मैंने ये देखा है कि मेरी खाला पर जिन हावी हुआ है और मैं आयतल कुर्सी और सूरह नास पढ़ रही थी, तो मेरी खाला मुझे और मेरी बड़ी बहन को मार रही थी। तो हम दोनों, मेरी बड़ी बहन और मैं, वहाँ से दूर एक बुढ़िया के घर में छुप गए। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए। आपने जो ख्वाब देखा कि जिन जो है ना वो खाला के ऊपर चढ़ गए हैं और उनको परेशान कर रहे हैं और आप उसके ऊपर पढ़ती हैं तो आपकी तरफ भी मुतवज्जह हो जाते हैं, इसका मतलब कुछ जिन्नाती चीज़ें हैं जो परेशान कर रही हैं, कोई आसिबी ताकतें हैं जो आप पर हावी होना चाहती हैं, उसके लिए आप नोट कर लें, इंशाल्लाह हर तरह हिफाजत रहेगी। उसके लिए सूरत फलक और सूरत नास, सूरत फलक और सूरत नास ये दोनों सूरतें जो आप रोज़ाना 11 मरतबा पढ़ा करें। दोनों सूरतों को मिला के पढ़ेंगी तो एक काउंट करेंगी, तो 11 मरतबा 11 टाइम पढ़ के अपने ऊपर दम कर लिया करें और थोड़े से पानी पे दम करके पानी पी लिया करें। इससे इंशाल्लाह हर तरह हिफाजत आफियत रहेगी। मैं भी दिल से दुआ करता हूँ। अब नाज़रीन यूट्यूब के सवाल है। अनवर कहते कि शौहर ने ज़बानी तौर पर अपनी बीवी को जायदाद का मालिक बना दिया था, तो क्या शौहर के मरने के बाद मीरास बच्चों में तकसीम होगी? हाँ, ज़बानी तौर पे अगर उसे जायदाद का मालिक बना दिया, और चूँकि ज़बानी ही असल तो है, क्योंकि कागज़ पे लिखा तो ज़बान ही का तर्जुमान होता है, तो अव्वल तो अगर झगड़े से तनाज़े से बचना मकसूद हो तो पूरी लिखत पढ़त करनी चाहिए। लेकिन अगर उसे ज़बानी तौर पे बना दिया बाकायदा, तो वो शरन जो है वो बीवी जो है बिल्कुल उसकी मालिक हो जाएगी जायदाद की, और जो है वो शौहर के मरने के बाद जो है वो मीरास में तकसीम नहीं होगी। लेकिन होता यह कि ज़बानी तौर पर मालिक बनाने के साथ वो चीज़ उनके हवाले भी कर दी जाए, और बल्कि ज़बानी तौर पे का जो ऐलान है वो बाकी वर्सा के अंदर भी कर देना चाहिए, ताकि कल को जो है किसी किस्म का कोई मामला ऐसा ना रहे। लेकिन ये याद रहे कि उस वक़्त है कि जब ये शौहर सेहतमंद और तंदुरुस्त हालत में हो, लेकिन अगर बिस्तर मरग पर पड़ा है उस वक्त उसने ऐसा अगर किया तो वो 1/3 से ज़्यादा के अंदर उसका का कोई हक़ नहीं है। 1/3 के अंदर वो कोई भी वसीयत कर सकता है, और ये तो बीवी वारिस होगी तो उस वारिस के लिए वसीयत भी जायज़ नहीं होगी। अब तो मीरास में बटेगा जो मिलेगा। इसलिए जो है ये बिल्कुल सेहतमंदी की हालत है। उस वक्त शौहर अगर ज़बानी तौर पर मालिक बनाए और सारी वर्सा को भी इतला भी कर दे तो वो शरन मालिक बन जाता है। हसन नूर, वजीफ़े में तासीर कैसे पैदा की जा सकती है? आप मुझे अपने तमाम वज़ाइफ पढ़ने की इजाज़त कर दें। वजीफ़े के तासीर के लिए दिल पे हाथ रख के 12 मरतबा 12 टाइम दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी 12 मरतबा किसी भी 2 नमाज़ों के बाद, फ़जर और असर के बाद कर लें, या ज़ोहर और मगरिब के बाद कर लें, या फ़जर और मगरिब के बाद कर लें, कोई भी 2 नमाज़ों के बाद दिल पे हाथ रख के 12 टाइम्स दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और पढ़ के सीने पे दम कर लिया करें। और बाकी ये कि मेरे जो वज़ाइफ़ हैं जो मैं बताता हूँ बिल्कुल उसकी आम इजाज़त है, मैं दिल से सबको इजाज़त देता हूँ। जो भी उससे फ़ायदा उठाना चाहता है फ़ायदा उठाए, आगे किसी को बताना चाहता है आगे भी बता सकता है, उसमें कोई मज़ाक़ नहीं। मुझे तो ये इस खिदमत पर अल्लाह तबारक व तआला से अजर चाहिए, और अल्लाह तबारक व तआला अजर दे रहे हैं। अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इज़्ज़त से 2 वक्त की रोटी भी दे रहे हैं,
अजर भी दे रहे हैं, लिहाजा मुझे उसकी परवाह नहीं। लिहाजा मेरे प्रोग्रामों से लोग आगे प्रोग्राम बनाते हैं, क्लिप्स बनाते हैं, और जब पैसा कमाते हैं, अपना घर चल रहा है, कितने घरों के चूल्हे जल रहे हैं जो है, वो मुझे इतला करते हैं बेचारे। तो मेरी तरफ से आम इजाज़त होती है उसमें को, बल्कि उन सब के लिए बरकत की दुआ करता हूँ। क्यों? इसलिए कि तकदीर के अंदर जो रिस्क लिख दिया गया है वो ना कम हो सकता है ना ज़्यादा। लिहाजा मुझे ऐसा कोई अल्हम्दुलिल्लाह लालच नहीं है। हाँ, वजीफ़ों को पढ़ने की इजाज़त भी है आपको, और आगे भी बता सकते हैं, और मेरे प्रोग्रामों से आगे लोग क्लिप्स बनाते हैं और आगे करते हैं, पहुँचाते हैं, और यूट्यूब से फेसबुक से पैसे कमाते हैं, तो मुझे अल्हम्दुलिल्लाह उस पर खुशी होती है। मुझे कभी दिल में मलाल नहीं होता, क्योंकि मैं अपने मुक़द्दर पर बहुत खुश और राज़ी हूँ। मिसिस शेख, मेरा 17 साल का बेटा है, वह हर वक्त बेड में रहता है, कोई बीमारी भी नहीं है, लेकिन दिन रात बेड से नहीं निकलता, खाना पीना भी बेड में खाता है। बहुत खूब भाई। स्कूल पता नहीं जाता है कि नहीं जाता? स्कूल तो जाता ही या नहीं? अगर स्कूल जाता है, मदरसे जाता है, बाकी टाइम बेड में गुजारता है, तो कोई बात नहीं, गुजारने दें। बाकी आप खाने पीने का उसका इंतज़ाम करें। तो बस वो होता है बाज़ लोगों का, वो किसी ने पूछा ना कि बड़े हो के क्या बनोगे, तो कोई कहता है ये बनूंगा, ये बनूंगा, ये बनूंगा। एक से पूछा तुम बड़े हो के क्या बनोगे, कहते मैं तो अच्छा सा बेड ख़रीद के उस पर सोऊंगा, अच्छा सा बेड ख़रीद के उस पर सोऊंगा, अब मुझे सोना है, बस मुझे कोई ना छेड़े। तो इसलिए हो सकता है कि उनके जहन में इस किस्म की चीज़ें पैदा हो गई हों। बाकी वैसे पढ़ने का मैं आपको दे देता हूँ, ताकि ये ऐसी आदत उसको नुकसान न दे। वो आप पढ़ के उसके ऊपर दम करते रहें, इंशाअल्लाह उससे फ़ायदा होगा। सूरत अलम नशरा जो है 7 टाइम पढ़ के उनके ऊपर दम करना है, और हर मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़नी है। हर मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़ के जो है इस बच्चे के ऊपर दम करें, या उसके खाने पीने के ऊपर फूंक दिया करें, या ये कि जो उसके कमरे में जो है वो कोने खुदरों में पानी छिड़क दिया करें। ये 21 दिन पाबंदी से कर लें तो ये आदत उसकी छूट जाएगी, और ये आदत उसके लिए नुकसान देनी होगी, बल्कि वो आम ज़िंदगी में आम मामूल के मुताबिक इंशाअल्लाह ज़िंदगी गुजारने लगेगा। तस्मिया सैयद, मेरा 18 महीने का बेटा है, बहुत पेन में है, हर वक्त रोता रहता है, सो भी नहीं पाता, कोई वजीफ़ा बता दें, और आपसे मिलना भी चाहती हूँ। मुझे अगर मिलना है, मैं न्यूयॉर्क में होता हूँ, जैसे कि आप जानते हैं, तो न्यूयॉर्क में 2 दिन मुलाकातों के होते हैं, ट्यूसडे और सैटरडे, एक्सेप्ट फर्स्ट सैटरडे ऑफ द मंथ। फर्स्ट सैटरडे ऑफ द मंथ नहीं होता, बाकी सैटरडेज़ में होता हूँ, दोपहर 12 बजे से लेके शाम 4 बजे तक। तो न्यूयॉर्क में आप बिल्कुल आ सकते हैं। एड्रेस भी आपको मैं नोट करा देता हूँ। अल मुनीर कम्युनिटी सेंटर, 195-04 हिल साइड एवेन्यू, हॉलिस, न्यूयॉर्क 11423। तो ये एड्रेस है, और स्क्रीन पे आ भी रहा होगा। और ये ऑफिस का नंबर भी नोट कर लें, 718-408-1154, 718-408-1154 ये ऑफिस का नंबर है। तो नाजिम से भी आप जो है जो बता सकते हैं कि हम आ रहे हैं। और बाकी मेरा जो है व्हाट्सएप नंबर डायरेक्ट जो है वो तो आप हज़रात के पास है ही, वो भी नोट कर लें, 347-458-9061, 347-458-9061। स्क्रीन के ऊपर आ भी रहा होगा, तो ये नोट कर लें। आप बिल्कुल जो है किसी भी दिन आ सकती हैं, इंशाल्लाह हम वेलकम करेंगे। बाकी इस बच्चे के जो पेन में है, इसके लिए नोट कर लें, सूरह फातिहा, चारों कुल और आयतुल कुर्सी। सूरह फातिहा, चारों कुल और आयतुल कुर्सी, ये आपने सब 5-5 दफ़ा पढ़ना है, 5 टाइम। शुरू में 1 मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़ें सबके, बाकी हर मरतबा बिस्मिल्लाह की ज़रूरत नहीं है, तो 5-5 दफ़ा पढ़ें, और आखिर में जो है वो 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। पढ़ने के बाद इस बच्चे के दोनों कानों में ज़ोर ज़ोर से 3 फूंके मारें, दोनों कानों में। फिर उसके चेहरे पे और सीने पे फूंक मारें, और हाथों में दम करके हाथ उसके बदन पे फेर दें। बस ये आप जो है पाबंदी के साथ 3 दिन कर लें, इंशाल्लाह 3 दिन में उसकी किसी किस्म की घबराहट, बेचैनी रफ़ा हो जाएगी, शैतानी ऐसा टूट जाएगा, और बच्चा पुरसकून होगा। मैं भी दिल से दुआ करता हूँ। नाज़रीन, वक्त तो है कमर्शियल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं इफ़त बात कर रही हूँ शिकागो से। ख्वाब में ये देखती हूँ कि मेरे वालिद और मैं दोनों मुफ्ती अखुन साहब से मुलाकात के लिए न्यूयॉर्क आते हैं। मेरे वालिद का तो इंतकाल 2010 में ही हो गया।
خواب میں یہ دیکھتی ہوں کہ ہم جب وہاں آتے ہیں تو مفتی صاحب پوچھ رہے ہیں کیا بھائی آپ لوگ نے تو عطر ہی نہیں لایا. تو میرے والد صاحب دوڑے دوڑے عطر لینے کے لیے جاتے ہیں بازار کو اور بہت دیر تک واپس نہیں آتے ہیں. تو میں انہیں ڈھونڈنے کے لیے میں ان کے پیچھے دوڑتی ہوں. پھر کوئی مجھ سے پیچھے سے آواز لگاتا ہے کہ بیٹی واپس آ جاؤ, آپ کے والد تو آ گئے ہیں. تو میں پھر واپس آ جاتی ہوں اور دیکھتی ہوں کہ مفتی صاحب کے سامنے میرے والد بیٹھے ہوئے ہیں اور کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں, میرے یہاں عطر ہے, میں آپ کو دوں گا. کوئی وہ عطر کی شیشی نکالتے ہیں اور پھر عطر میرے والد صاحب کے ہاتھ پر اور میرے ہاتھ پر لگاتے ہیں اور میں صاف مجھے نظر آتا ہے کہ عطر کا رنگ ہرا ہے. ہتھیلی کے پچھلے حصے پہ عموماً ہم جہاں عطر لگاتے ہیں وہاں پر دونوں کو عطر لگاتے ہیں اور مجھے بالکل واضح طور پر احساس ہوتا ہے کہ رات کے 3:30 بج رہے ہیں, جو عموماً میرا وقت ہوتا ہے تہجد کے لیے اٹھنے کا. تو میں اپنے آپ سے بولتی ہوں کہ ارے اب تو مفتی میرا خون صاحب کو میں خواب میں دیکھ رہی ہوں, مجھے تو تہجد کے لیے اٹھنا ہے اور میں اس بے چینی میں میری آنکھ کھل جاتی ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, ماشاء اللہ, کتنا پاکیزہ خواب آپ نے دیکھا, سبحان اللہ. ایک تو مرحوم کے ساتھ دیکھا, ظاہر مرحوم, اور وہ بھی عطر کا تذکرہ, سبحان اللہ, بہت پیارا خواب ہے, بہت مبارک ہے. اس کا مطلب ہے میری دعائیں, میرے فیض و برکات سے آپ کو فائدہ پہنچ رہا ہے اور انشاءاللہ مزید آپ کو بلکہ آپ کے مرحوم والد کو بھی نفع پہنچے گا, ان کے درجات بلند ہوں گے, ان کی محبتیں اور آپ کی جو ہے عقیدت محبتیں انشاءاللہ اللہ کے یہاں قبول ہو رہی ہیں. اور تہجد کا وقت دیکھا ہے, یہ بھی قبولیت کا وقت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رحمت کا وقت ہے. اور جو عطر کے حوالے سے میرا کہنا کہ عطر نہیں لائے, تو مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ انشاءاللہ میری جو ہے وہ توجہات آپ حضرات کی طرف ہیں اور میرے فیوز سے آپ کو نفع پہنچے گا. بالکل آپ خواب کو بالکل سچا کریں, کبھی موقع ہو تشریف لائیں اور عطر کا تحفہ مجھے بھی پیش کریں, میں بھی انشاءاللہ آپ کے جو عطر لگائیں گے ہم انشاءاللہ تاکہ خواب کو سچا کریں. اور جو گرین جو آپ نے جو عطر دیکھا, یہ جو غالباً خس کا عطر ہوگا, گرین کلر کا خس کا عطر, اور گرین دیکھنا یہ اللہ کی رحمت کا جو مجسم اشارہ ہے, بہت مبارک ہے. اللہ تعالیٰ باعث برکت بنائے. جی السلام علیکم حضرت جی, السلام. میں ہوسٹن سے آپ کی بہن بات کر رہی ہوں. اور میں نے خواب میں دیکھا کہ میری امی آئی ہیں اور وہ چھوٹی چھوٹی میٹھی روٹیاں بنا رہی ہیں. تو میں ان سے کہتی ہوں کہ امی آپ مجھے بھی یہ روٹیاں دیں, تو وہ بس دیکھتی بہت سنجیدہ ہیں لیکن وہ بس کچھ کہتی نہیں ہے, اور میں ان سے مانگ رہی ہوں اور وہ بناتی جا رہی ہیں. بس اتنا سا میں نے خواب دیکھا, اور دوسرے دن وہ پھر میرے خواب میں آئی, میرے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں. تو میں ان کو دیکھتی ہوں, میں روزانہ ان کو فاتحہ کر رہی ہوں. تو اس کا بتا دیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت مبارک. ہیوسٹن سے کال کر رہی ہیں, بہت مبارک خواب ہے, آپ کی والدہ کی بخشش کی علامت ہے. انشاءاللہ ان کو اللہ تبارک و تعالی نے اچھے حال میں رکھا ہوا ہے اور ان کی روحانی توجہات آپ کو نصیب ہیں, اور آپ کی جو ہے وہ مال اور رزق کے اندر, دسترخوان کے اندر وسعت پیدا ہوگی, اور آپ کو جو ہر طرح کی جو ہے مالی خوشحالی نصیب ہوگی. بہت اچھا, آپ اِیصال ثواب کر رہی ہیں, تو فاتحہ پڑھ کے بخش رہی ہیں, وہ اس کی قبولیت کا بھی اشارہ ہے. تو یہ کرتی رہیں انشاءاللہ. آپ کو جو میٹھی روٹیاں دکھانے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کی نعمتیں اور یہ خوشحالیاں آپ کو نصیب ہوں گی. نہیں جی, السلام علیکم, میں والسلام. رئیس صاحب میں بات کر رہی ہوں. میں مولانا صاحب کی مرید ہوں. میں یہ اس خواب بتانا چاہ رہی تھی کہ میرے شوہر کے انتقال کے بعد کچھ دن کے بعد بیٹے نے خواب دیکھا کہ وہ خواب میں ہے میرے شوہر, اور وہ بتا رہے ہیں کہ مجھے کوئی پرابلم نہیں ہوئی ہے, میں یہاں پر بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, کوئی میرے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے. اور انہوں نے اپنا ہاتھ بھی بیٹے کے ہاتھ میں دیا کہ دیکھو میں یہاں پر بالکل ٹھیک ٹھاک. تو مجھے اس خواب کی تعریف بتائی ہے. اور دوسرے بہنوئی کو لنگ کینسر ہو گیا ہے, اس کے لیے کچھ پڑھنے کو بتا دیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. رئیس فاطمہ جو ہے بہت اچھا خواب آپ نے دیکھا, اپنے ہسبینڈ مرحوم جو ہے ان کو بڑے اچھے حال میں دیکھا, جو انہوں نے خود ہی بتایا کہ یہاں کچھ بھی نہیں ہوا, بہت اچھے حال میں ہوں, الحمدللہ ہر طرح عافیت ہے. اور بیٹے کے ہاتھ میں ہاتھ دے کے سب چیزیں بتائی ہیں, تو مانو یہ آپ حضرات کے لیے بڑی خوشخبری ہے کہ وہاں آخرت میں اچھے حال میں ہیں, اور آپ کا پڑھا ہوا جو ہے ایصال ثواب ان کو پہنچ رہا ہے, اور ان کی انشاءاللہ ان کی روحانی توجہات بھی آپ کو نصیب ہوگی. آپ حضرات بھی ان کی مغفرت اور مزید جو ہے بلندی درجات کی دعا کرتے رہیں.
باقی آپ اپنے جو ہے کینسر کے حوالے سے نوٹ کر لیں، یا بدی العجائبی بشفا یا بدیو، یہ 1200 مرتبہ 1200 ٹائم آفٹر عشاء کے بعد پڑھنا ہے، اول آخر 12 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ یہ 36 ڈیز آپ نے عمل کرنا ہے، اور پڑھ کے جو دعا کرنی صحت کی، تھوڑا سے پانی بدم کر کے پانی پی لینا ہے، اور یہ 36 ڈیز آپ پورا کر لیں، بہت مجرب انشاءاللہ کینسر کے مرض سے آپ کو نجات ہو جائے گی۔ جی ہیلو، السلام علیکم حضرت جی، میں سائنہ بات کر رہی ہوں کراچی سے۔ میں نے خواب دیکھا کہ میرے شوہر کے جو دوست ہیں وہ ہمارے گھر آ کے ٹھہرے ہوئے ہیں، اور جب میں رات مطلب میرے شوہر اور میں بیڈ پہ لیٹے ہیں، میرے شوہر بیچ میں ایک سائڈ پہ میں، ایک سائڈ پہ ان کے دوست لیٹے ہوئے ہیں، میری آنکھ کھلتی ہے تو میں کہتی ہوں میرے شوہر نے انہیں کیوں بیڈ پہ یہاں لٹایا ہوا ہے، تو پلیز اس خواب کی تعبیر بتا دیں۔ اس کے اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ پاکستان سے کال کر رہی ہیں، خواب آپ نے دیکھا ہے تو اس کے اندر یہ اشارہ لگ رہا ہے کہ پتہ نہیں مجھے اب آپ کی کیا دینی حالت ہے، آپ کیا پردے کا اہتمام شاید کم ہے، شوہر سے بھی کہیں اور آپ خود بھی جو ہے وہ نامحرموں سے پردے کا اہتمام کریں۔ نامحرموں سے پردہ کرنے کا اہتمام شاید آپ میں نہیں ہے، یا آپ کے شوہر بھی یا اس چیز کو اہمیت نہیں دیتے۔ تو جیسے آج کے ماحول کلچر میں ہوتا ہے کہ دوست آ جاتے ہیں، سب کے سامنے بھابی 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 کر کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور بھابی ان کو چائے جو ہے سرو کر رہی ہوتی ہے، اور ان کے سامنے جو ہے وہ پراٹھے انڈے لگا رہی ہوتی ہے ٹیبل پہ، تو یہ وہ بھابی جان کرتے ہیں، تو دوست بھی ایسی صورتحال ہے، تو یہ بالکل یہ خلاف شریعت ہے، اور یہ خواب کے اندر بھی اس قسم کا اشارہ ہے کہ یہ انتہائی خطرناک ہے۔ لہٰذا کہ ایسی صورتحال ہے تو لہٰذا اللہ کا جو دین ہے اس کو فالو کریں، اور گھر کے اندر پردے کا اہتمام کریں، نامحرموں کا اس طرح داخلہ اور اسی طریقے سے اوپنلی نامحرموں کے ساتھ گپ شپ کرنا یہ بالکل قطعاً حرام ہے، اس سے بچنے کا اشارہ دیا گیا ہے۔ ناظرین، وقت ختم ہوا چاہتا ہے، حاضرین جو ہیں سب کی محبتوں کو اللہ تبارک و تعالی شرف قبول عطا فرمائے، اور جو پیغام حق دنیا بھر میں پھیلانے کی کوشش کی ہے، لفظی کوتاہی کو معاف کرتے ہوئے اللہ اس کو قبول کرے۔ تو گویا کہ نیا سال بھی انشاءاللہ جنوری کا شروع ہونے والا ہے، اس کے ایڈوانس میں آپ حضرات کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اسلامی سال تو ہمارا محرم سے سٹارٹ ہوتا ہے، اس وقت ہم مبارکیں دیا کرتے ہیں کہ وہ قمری سال ہوتا ہے، چاند والا، اور یہ جو ہے یہ شمسی سال ہے گویا کہ سورج والا، تو شمسی سال جنوری سے سٹارٹ ہوتا ہے۔ تو چونکہ یہ قمری و شمسی دونوں ہی سالوں اور مہینوں کے حسابات کے لیے قرآن نے متعین کیے ہیں، لہذا دونوں سالوں کے ابتدا پر ہم جو ہے آپ حضرات کو مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے ان کے انتہا پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لاتے ہیں کہ خیر و عافیت کے ساتھ سال پورا گزر گیا۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔